जापान और चीन की जो है वो आमने सामने आ गए हैं। दोनों मुल्क और चीन ने मना कर दिया है तमाम शहरियों को कि वो जापान का सफ़र अख्तियार ना करें, और वाइस वर्सा जापान ने मना कर दिया है कि वो चीन का सफ़र ना करें। अपने शहरियों को कहा गया है। शुमाली और जनूबी कोरिया जो है वो भी जंग के दहाने पर हैं। दोनों तरफ से धमकियाँ लगाई जा रही हैं। एक तरफ से मिसाइल टेस्ट किए जा रहे हैं, दूसरी तरफ एटमी आबदोज़ बनाने का अमेरिका ने इजाज़त दे दी है। चीन है वो शुमाली कोरिया की हमायत करता है, जापान जनूबी कोरिया के और अमेरिका के साथ है। चीन उसके कवानीन में जो है मुदाखलत नहीं करेगा, और जापान की इसी ख्वाहिश पर वन कंट्री टू सिस्टम्स का निज़ाम जो है वो नाफिज कर दिया गया। चीन ने सख्त रद्द-ए-अमल दिया है और उनका कहना है कि जापान अपनी हद के अंदर है। इस पर दोनों तरफ से गर्मा गर्म बयानात जो हैं जारी हैं, और अब दोनों तरफ से सफारती सतह पर शहरियों से कह दिया गया है कि वो सफ़र ना करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कलम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और खौफनाक सूरत हाल पैदा हो गई है, और वो भी ईस्ट एशिया में, यानी जापान और चीन की जो है वो आमने सामने आ गए हैं। दोनों मुल्क और चीन ने मना कर दिया है तमाम शहरियों को कि वो जापान का सफ़र अख्तियार ना करें, और वाइस वर्सा जापान ने मना कर दिया है कि वो चीन का सफ़र ना करें। अपने शहरियों को कहा गया है कि वो चीन का सफ़र ना करें। क्या सूरत हाल है, एक जंग जैसी सूरत हाल बनती चली जा रही है। मैंने चंद दिन पहले भी इस पर बात की थी, जब मैंने ये बात की थी कि शुमाली और जनूबी कोरिया जो है वो भी जंग के दहाने पर हैं। दोनों तरफ से धमकियाँ लगाई जा रही हैं। एक तरफ से मिसाइल टेस्ट किए जा रहे हैं, दूसरी तरफ एटमी आबदोज़ बनाने का अमेरिका ने इजाज़त दे दी है जनूबी कोरिया को, और जिससे सूरत हाल मज़ीद कशीदा हो गई। फिर शुमाली कोरिया ने एक मिसाइल टेस्ट करता है जो कि जापान के नज़दीक गिरता है, जापान के उस जोन के करीब जो कि उसका सनती जोन है समंदर के किनारे पर, वहाँ उसके करीब गिरता है, जिससे मज़ीद मामला जो हैं वो हरारत पजीर यानी मज़ीद गर्म होते चले जा रहे हैं। इसी तरह से जो चीन है वो शुमाली कोरिया की हमायत करता है, जापान जनूबी कोरिया के और अमेरिका के साथ है। तो ये एक बड़ा तनाज़ा बनता चला जा रहा है। अब तनाज़ा क्यों हुआ है, इस पर भी बात करते हैं, और इसके साथ साथ ये भी बताते हैं कि ये जो पैसिफिक रिम है, जो कि बहर-उल-काहल के इन ममालिक को कहा जाता है, जो एक ही समंदर के मुख्तलिफ़ किनारों पर बसते हैं, जिनमें चीन, जापान, शुमाली जनूबी कोरिया शामिल हैं, ये क्या नई आलमी जंग का पेश खेमा साबित होंगे या उसके लिए ये आगाज़ फराहम करेंगे। तो इस वक्त सूरत हाल इंतहाई संगीन होती चली जा रही है। जिस तरह मैंने बताया कि जापान ने वन कंट्री टू सिस्टम्स जो कि हांगकांग पर लागू है 1997 में, जो बरतानिया के साथ मुआहदा हुआ था, जिसके बाद बरतानवी राज का ख़ात्मा हुआ हांगकांग में, और चीन से कहा गया कि वो अगले 50 साल तक चीन का हिस्सा तो रहेगा, लेकिन वहाँ पर अपना सिस्टम होगा। तो इसलिए इस सिस्टम को नाम दिया गया वन कंट्री टू सिस्टम। ये बैनुल-अक़वामी तौर पर तस्लीम किया चीन ने भी और बाकी ममालिक ने भी, और उसके बाद हांगकांग से बरतानवी राज का ख़ात्मा हो गया। 1997 की बात बता रहा हूँ, यानी 1997, और ये मामला चलना है 2047 तक। तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि कितना मामला है, और 50 साला जो दौर है, उसके बाद मुकम्मल तौर पर चीन जो है वहाँ पर वन कंट्री वन सिस्टम पर जा सकता है। अब चीन ने वहाँ पर दहशतगर्दी और लाकानूनीत के नाम पर एक बिल लाया है, जिसके तहत वहाँ पर एक नया कानून लागू किया जाएगा, जिस पर जापान ने रेजिस्टेंस दिखाई। जापान ने क्यों रेजिस्टेंस दिखाई? क्योंकि दौरे बरतानिया में जब बरतानवी राज था तो जापानी इंडस्ट्री हांगकांग मुंतकिल हो रही थी, और हांगकांग को मरकज़ी हैसियत हासिल हो गई थी। वो जापान की एक मुआशी नौआबादियाती का एक जजीरा समझा जाता था, जहाँ पर जापानी इन्वेस्टर्स इन्वेस्ट करते थे। 1997 में जब यह मामला ख़त्म हो रहा था, तो जापान ही ने इसकी गारंटी ली थी कि अगले 50 साल तक के लिए इसको ख़ुद मुख्तारी तो दी जाए, चीन को दे दिया जाए, लेकिन हांगकांग का अपना कानून यहाँ पर लागू रहेगा। चीन उसके कवानीन में जो है मुदाखलत नहीं करेगा, और जापान की इसी ख्वाहिश पर वन कंट्री टू सिस्टम्स का निज़ाम जो है वो नाफिज कर दिया गया। अब जब चीन ने दहशतगर्दी और लाकानूनीत के नाम पर वहाँ पर एक कानून लागू करने की कोशिश की, जिस पर जापान ने सख्त रद्द-ए-अमल दिखाया। जापान को अमेरिका की और जनूबी कोरिया की सपोर्ट हासिल है, और उसने इस पर एहतजाज किया, और उसने कहा कि चीन बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी कर रहा है, और इस पर जो है चीन ने सख्त रद्द-ए-अमल दिया है, और उनका कहना है कि जापान अपनी हद के अंदर है।
ہانگ کانگ ان کا حصہ ہے، تسلیم شدہ حصہ ہے، اور اگر وہاں سے دہشت گردی یا لاقانونیت ہوتی ہے تو ہمارے پورا حق ہے کہ وہاں پر کوئی ایسا قانون بنائے جس سے دہشت گردی کا خاتمہ ہو۔ اس پر دونوں طرف سے گرما گرم بیانات جو ہیں جاری ہیں، اور اب دونوں طرف سے سفارتی سطح پر شہریوں سے کہہ دیا گیا ہے کہ وہ سفر نہ کرے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس پیسیفک رم کے اندر معاملات گرم ہیں۔ ایک شمالی کوریا اور جنوبی کوریا آمنے سامنے ہے، اور اب جاپان اور چین بھی آمنے سامنے ہے، اور جاپان اور چین تو صدیوں سے آمنے سامنے ہیں۔ بہت ساری جنگیں جو ہیں ان سے منسوب ہیں۔ دوسری جنگ عظیم میں بھی جاپان کیونکہ ہٹلر کے ساتھ تھا، اس دوران بھی جب وہ ہٹلر سے لڑ رہا تھا تو ایک طرف چین سے بھی اس کی لڑائی جاری تھی۔ تو جاپانی اور چینیوں کے مابین جو ہے یہ جنگ ہمیشہ سے ہوتی رہی ہے، ہمیشہ سے کشیدگی رہی ہے۔ کافی خون خرابہ بھی ہوا جب یہ 1940s میں جو جنگیں اور جھڑپیں ہوئی تھیں ان دونوں ملکوں کے مابین، اس میں، اور اب بھی دونوں کی فوجیں آمنے سامنے ہیں۔ جاپان بھی تیزی سے ترقی کرتا ملک ہے، معاشی طور پر تو وہ ایک جائنٹ ہے، پوری دنیا کے اندر مانا جاتا ہے اس کو، لیکن فوجی سطح پر بھی اب وہ ترقی کر رہا ہے۔ اس نے اپنے جہاز جو ہے وہ اپنا فائٹر پلین جو ہے 5th جنریشن کا وہ بھی بنا لیا ہے۔ دوسری طرف چین ہے جو کہ واقعی میں ہی ایک بڑا ایٹمی جائنٹ ہے اور ایٹم بم کی صلاحیت رکھتا ہے۔ جاپان تو پہلے ہی امریکہ کے ہاتھوں ایٹم بم کا مزہ چکھ چکا ہے، اور اب اس نے امریکہ کے ساتھ گٹھ جوڑ کر لیا، اور امریکہ نے جاپان کی اگلے 100 سال تک کے لیے دوسری جنگ عظیم کے بعد جو معاہدہ ہوا تھا اس کے تحت جاپان کی حفاظت کا ذمہ جو ہے امریکہ نے لے رکھا ہے۔ تو اس طرح سے اگر جاپان اور چین کی آپس میں لڑائی ہوتی ہے تو اس میں امریکہ کا داخل ہونا کوئی کرینے قیاس یہاں اس طرح کی بات نہیں ہے، وہ خواب و خیال کی بات نہیں ہے، معاہدے کی بات ہے کہ وہ جاپان کی جو ہے حفاظت کرے گا۔ جنگ جو ہے اس خطے میں بڑھتی چلی جا رہی ہے، گو دنیا جو ہے اس کو بڑی اس نظر سے دیکھ رہی ہے کہ جو کہ ایک عالمی ایٹمی جنگ کا پیش خیمہ ہو سکتی ہے، لیکن پاکستان میں لوگوں کیونکہ پاکستانیوں کے خیال میں شاید وہ علاقہ جو ہے وہ ہم سے بہت دور ہے، دور نہیں ہے جناب۔ چین ہے، جاپان ہے، کوریا ہے، شمالی کوریا ہے، جنوبی کوریا ہے، یہ ایشیا ہی ہے، ایسٹ ایشیا ہے، اور ایسٹ ایشیا میں اگر کہیں پر اس طرح کا معاملات ہوتا ہے، امریکہ مداخلت کرے گا تو رشیا بھی مداخلت کرے گا، اور رشیا کا داخل ہونے سے یہ ایک بڑی عالمی جنگ بن سکتی ہے جو کہ تیسری عالمی جنگ ہوگی۔ یہ کس نے کہا تھا کہ تیسری عالمی جنگ پانیوں پر ہوگی؟ پانیوں پر ہی ہوگی، جی ہاں، اور یہ پانی جو ہے یہ بحر الکاہل کا یہ پیسیفک رم بھی ہو سکتا ہے، جس پر کشیدگی ہر آنے والے دن کے ساتھ ساتھ بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ دونوں طرف سے سخت بیانات اور پابندیوں کا سامنا ہے۔ چین آنے والے دنوں میں جاپان کی تمام انڈسٹری کو ہانگ کانگ میں بند کر سکتا ہے، اور جاپان کے تمام شہریوں کو جو وہاں کے نامور کاروباری لوگ ہیں یا صنعت کار ہیں ان کو جو ہانگ کانگ چھوڑنے کا کہہ سکتا ہے۔ اس کے بعد صورتحال جو ہے کشیدہ ہو جائے گی، اور امریکہ پہلے سے اپنا ایک بحری بیڑا لے کر جو ایٹمی قوت سے چلتا ہے، جس کا نام رونالڈ ریگن ہے، وہ وہاں لے کر بیٹھا ہے، اور اس سے کشیدگی میں مزید اضافہ ہو سکتا ہے، اور ہو سکتا ہے اللہ نہ کرے کہ تیسری عالمی جنگ اس پیسیفک ریم یا ایسٹ ایشیا میں ان ممالک کے درمیان شروع ہو، کیونکہ ایک دفعہ یہ جنگ شروع ہو گئی تو پھر یہ رکے گی نہیں اس وقت تک جب آدھی سے زیادہ دنیا کو تباہ و بربادی کا نشان نہیں بنا پائے گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔